अस्सलाम वालेकुम एवरीवन, दिस इज सना फैसल। कैसे हैं आप लोग? ठीक ठाक हैं, उम्मीद है खैरियत से होंगे। इस व्लॉग का आगाज़ इस शेर से करना चाहूँगी कि जो चुप रहेगी ज़बाने खंजर, लहू पुकारेगा आस्तीनों का। जी हाँ नाज़रीन, पे दर पे ऐसे वाक़यात हमारे आस पास होते रहते हैं जो ना सिर्फ हमें बल्कि हमारी रूह तक को झंझोड़ देते हैं, लेकिन इन वाक़यात पे काबू पाया ही नहीं जा सकता। इससे पहले मैंने रिजवाना के हवाले से बात की थी, जो कि 14 साल की एक बच्ची थी और बड़े बाअसर लोगों के घर पे काम कर रही थी, और उसका क्या हाल है वो अभी तक सेहतयाब नहीं हो सकी। उसकी कई सर्जरीज हो चुकी हैं और उसका इलाज अभी भी जारी है, लेकिन अभी भी इतने ज़्यादा इलाज और मुआवजे के बावजूद वो अपने पैरों पर खड़ी नहीं हो सकती। इतना ज़्यादा जुल्म व बर्बरियत का उसे निशाना बनाया गया। आज हम बात करेंगे रानीपुर की फातिमा के हवाले से। ठीक है नाज़रीन, रानीपुर की फातिमा के हवाले से बहुत से लोग बहुत कुछ जानते होंगे, क्योंकि उन्होंने सोशल मीडिया पे कुछ वायरल वीडियोस देखी हैं। वो वीडियोस वायरल किसने की और वो वीडियोस कैसे मंजर आम पर आई, जबकि फातिमा को तो दफना दिया गया था। ये तमाम मामला माजरा है क्या, और इस केस की भी ताज़ा तरीन अपडेट क्या है, वो तमाम चीज़ें मैं आपके साथ शेयर करूँगी। मैं आपको सबसे पहले बताऊँ कि फातिमा जो कि रानीपुर में काम करती थी, एक ऐसी जगह पर जहाँ पर बेसिकली कहा यह जाता है कि जी पीर हैं, सैयद हैं, ये बड़ा बाअसर घराना है और दीनी लिहाज से भी ज़ाहिर सी बात है, जब मुरीदैन की आमदों का एक सिलसिला जारी होगा, लंगर वहाँ पर खुलेंगे और साइलिन की एक बड़ी तादाद आएगी, तो ऐसे घराने में लोग अगर उनकी बच्चियाँ जो है वो काम करें तो लोगों को इसमें कोई वो नहीं होता। क्योंकि जो बयान आया है ना, जो मरकज़ी मुल्ज़िम असद का, उसका कहना ये है कि हमारे पास लोग खुद जो हमारे मुरीदैन हैं, जो हमारे ज़ायरीन हैं, वो अपनी बच्चियों को खुद काम के लिए हमारे पास छोड़कर जाते थे, और वहाँ एक नहीं बहुत सारी कमसिन बच्चियाँ काम कर रही हैं। फिर मैं वही कहूँगी कि मुल्क में कानून मौजूद है लेकिन इम्प्लीमेंटेशन नहीं है, और इम्प्लीमेंटेशन अगर कहीं है भी तो वो वहाँ है जहाँ कमज़ोर को दबाया जा सकता है। बाज़ लोगों के लिए कानून बिल्कुल अलग है, बिल्कुल डिफरेंट है, रूल्स बिल्कुल अलग हैं, और ये चीज़ें किसी से ढकी छुपी नहीं है, लेकिन उसके बावजूद भी इन चीज़ों पर काम नहीं होता। बहरहाल मैं फातिमा के हवाले से आपसे बात करी थी। चंद दिन पहले जो है वो अच्छी भली वो काम कर रही होती है और बिल्कुल ठीक ठाक होती है, लेकिन अचानक से उसके पेरेंट्स को कॉल की जाती है कि जी आपकी जो बेटी है उसका इंतकाल हो गया है। उसके वालिदैन रोते धोते पहुँचते हैं वहाँ पर और उनकी लाश जो है वो उनके हवाले कर दी जाती है। लाश उनके जब हवाले की जाती है तो उसकी भी एक वीडियो आप देख रहे हैं, जिसमें उसकी माँ उसका बाजू चेक कर रही है, तमाम चीज़ें चेक कर रही है, और उसको दफना दिया जाता है। कहा यह जाता है कि बच्चे के पेट में बहुत शदीद दर्द था, बच्चे की तबीयत ठीक नहीं थी और बच्चे का इंतकाल हो गया, तो उसे दफना दिया जाता है। लेकिन अचानक से फिर एक वीडियो सामने आती है जिसमें दिखाया जाता है कि जो मरकज़ी मुल्ज़िम है असद शाह, उसके निजी कमरे की ये वीडियो है। वहाँ पे बड़े बड़े स्पीकर्स लगे हुए, स्क्रीन लगी है और बच्ची इधर से तड़प रही है, और उसने जो है वो उसका जो लिबास है वो भी सीसीटीवी फुटेज में समझ नहीं आ रहा है। ऐसा लग रहा है कि उसने ऊपर शर्ट वगैरह नहीं पहनी हुई। तो और वो जो जब उस कमरे में एक ट्रे लेके एक मुलाजमा पहुँचती है, फिर एक खातून पहुँचती हैं और फिर वो साहब उठ कर आते हैं, तो बड़ी मशकूक सी और बड़ी अजीब सी वीडियो है। जिसके बाद बेसिकली जब मैंने ये वीडियो देखी थी तो मुझे बड़ी तकलीफ हुई थी, और मैंने पता नहीं, मैं सोच रही थी यार ये मतलब कौन से माँ बाप होते हैं जो अपनी फूल जैसी नाजुक सी बच्चियों को जो है वो इस तरह से काम पर लगा देते हैं, जो ना सिर्फ घरेलू काम कर रही होती हैं, डोमेस्टिक वायलेंस का भी निशाना बनती हैं, बल्कि उनको बहुत ज़्यादा जुल्म बर्बरियत और तशद्दुद का निशाना बनाया जाता है हर हवाले से। बहरहाल वो वीडियो आने के बाद एक को हराम मच गया और ये कहा जाने लगा कि जनाब ये हुआ क्या है, और अब तक जो इस केस की तफ्तीश हुई है उस हवाले से मैं आपको बताती हूँ। कहा यह जा रहा था कि उस इलाके का जो एसएचओ है वो उसको उसी पीर ने जो है वो लगवाया है, तो वो उसके खिलाफ कार्रवाई नहीं करेगा। तो इस पर मीर रोहेल साहब हैं, वो जो एसएसपी हैं वो इस पर जो है वो पूरी कार्रवाई वगैरह कर रहे हैं, और जो तमाम, क्योंकि केस अब अदालत में जा चुका है, उसकी माँ ने जो है वो अपनी मुद्दत में एफआईआर का इंदराज किया है, और ये तमाम चीज़ें जो हैं वो अब आगे बढ़ चुकी हैं, और अब आगे बढ़कर इस नौयत पर आ गई हैं कि अदालत ने बच्ची की कब्र कुशाई का हुक्म दिया था ताकि कब्र कुशाई की जा सके और पता चलाया जा सके कि बच्ची की मौत की वजह क्या है। इस हवाले से जो थानेदार था वो भी अरेस्ट है, उसे भी शामिल तफ्तीश किया गया है। जो मरकज़ी मुल्ज़िम था उसको भी शामिल तफ्तीश किया गया है। उसके अलावा जो डॉक्टर था जिसने बच्ची की हलाकत की झूठी रिपोर्ट तैयार की थी कि सब कुछ सही है, ऑल सेट है, उसको भी शामिल तफ्तीश किया गया है। अच्छा, जब असद को, ये जो मरकज़ी मुल्ज़िम था, इसको गिरफ़्तार किया गया तो उसको गिरफ़्तारी से पहले उसने अपना जो है उसने एक प्रेस कॉन्फ्रेंस की, उसमें उसने बताया कि वीडियो मैंने खुद ही जारी की है, और बच्ची जो थी वो बहुत बीमार थी, बच्ची को बुखार था और डॉक्टर से उसे चेक कराया गया, उसे मेडिसिन दी गई। मेडिसिन देने के कुछ अरसे बाद ही, कुछ टाइम बाद, अरसे नहीं कुछ घंटे बाद ही उसकी तबीयत जो है वो ख़राब हो गई,
اور بچے کی ہلاکت ہو گئی. اور اس نے کہا یہ CCTV فوٹیج جو ہے وہ میں نے ہی جاری کی ہے. اب سوال یہ پیدا ہوتا ہے جو ٹکڑوں ٹکڑوں میں CCTV فوٹیج آ رہی ہے اس کے بجائے اگر ایک کلیئر فوٹیج آ جائے تو پتہ چل جائے یہ معاملہ کیا ہے. اور اس حوالے سے جو ہے تحقیقاتی ٹیم اس پر کام بھی کر رہی ہے جو کہ CCTV فوٹیجز کا باریک بینی سے جو ہے وہ جائزہ بھی لے رہی ہے کہ آخر یہ معاملہ یہ ماجرا کیا ہے. اس کیس کی تازہ ترین اپڈیٹ یہ ہے کہ جب عدالت نے قبر کشائی کا حکم دیا تو اس کے بعد اس کی قبر پہ جو ہے وہ قبر کی حفاظت کے لیے کچھ لوگ تعینات بھی کر دیے گئے کیونکہ کہا یہ جا رہا تھا کہ 62 لوگ ہیں شاید ثبوت مٹا نہ دیں یا پھر ڈیڈ باڈی وہاں سے نہ غائب کر دیں یا کوئی اور معاملہ نہ ہو جائے. اتنے اثر و رسوخ والے ہیں تو اس کی جو قبر تھی جو بچی کی تھی اس کی جو ہے وہ پہرے داری کی جا رہی تھی. اچھا جناب اس کی اب اپڈیٹ یہ ہے کہ بچی کی قبر کشائی ہو گئی ہے. مکمل ایک میڈیکل بورڈ جو تھا جو پوری تحقیقاتی ٹیم تھی وہ وہاں موجود تھی. انہوں نے بچی کا پوسٹ مارٹم کمپلیٹ کیا ہے, سیمپلز کلیکٹ کیے, اس کی رپورٹ بھی چند ہی دنوں میں آ جائے گی اور تمام چیزیں واضح ہو جائیں گی, دودھ کا دودھ اور پانی کا پانی ہو جائے گا. لیکن ان تمام معاملات میں ہم نے ایک یہ چیز دیکھی کہ کچھ اور لوگ بھی ہیں جو منظر عام پہ آئے ہیں. اس جگہ پر کام کرنے والی اور بھی 2 جو ہے وہ لڑکیوں کے بیانات سامنے ہیں جس میں ایک بیان میں تو ایک لڑکی نے کہا ہے کہ میں نے وہاں سے کام چھوڑ دیا ہے اور وہ جو ایک اور ملزمہ تھی جو کہ بچی پہ ظلم کرتی تھی حنا شاہ, ان کو بھی ابھی تک اریسٹ نہیں کیا گیا اور وہ غائب ہیں. اس کے حوالے سے اس نے کہا ہے کہ جی وہ مالکن ہمیں بہت مارا کرتی تھی, وائپر سے مارتی تھی اور ہمیں باتھ روم میں بند کر دیتی تھی اور جب ساس سسر آتے تھے تو کہتی تھی ان کے سامنے کچھ نہیں بولنا, ہمیں والدین سے نہیں ملنے دیتی تھی, CCTV فوٹیج میں ہی ہمیں دکھاتی تھی کہ یہ تمہارے پیرنٹس آئے ہیں یہیں سے دیکھ لو بس, اور وہیں سے ان کو واپس بھیج دیتی تھی. اور اس نے کہا میں بڑی مشکل سے اپنی جان بچا کے بھاگی. اس کے علاوہ ایک اور جو ہے ملازمہ اس کا بھی بیان سامنے آیا, وہ ابھی وہیں پر کام کری ہے. اس کا کہنا یہ ہے کہ اس کو بہت مارا جاتا تھا, اس لڑکی فاطمہ کو پیٹا جاتا تھا, تشدد کا نشانہ بنایا جاتا تھا, باتھ روم میں کئی گھنٹے بند کیا جاتا تھا اور ہم اس کے لیے کچھ نہیں بول سکتے تھے. اور اس نے تڑپ تڑپ کر ہمارے سامنے ہی جان دی ہے. جو فاطمہ کی والدہ ہے اس نے بھی یہ کہا کہ جب اس نے بچی کی لاش دیکھی تو اس نے یہ دیکھا کہ اس کی لاش پر اس کی جو ڈیڈ باڈی تھی اس پہ تشدد کے نشان تھے. اور جو صحافیوں سے اس خاتون کی بات ہوئی ہے جنہوں نے بچی کو غسل دیا تو اس کا یہ کہنا تھا کہ بچی کی پیٹھ پر, بچی کی کمر پر, گردن پر بھی تشدد کے نشانات تھے اور اس کے اعضاء پر سوجن بھی تھی, یعنی کہ اس کی باڈی جو تھی وہ سوائل بھی ہوئی تھی. تو جناب اس کیس کی جو ابھی تازہ ترین اپڈیٹ تھی وہ میں نے آپ کو بتا دی ہے کہ بچی کا جو ہے وہ میڈیکل جو پوسٹ مارٹم تھا وہ کمپلیٹ ہو چکا ہے. میڈیکل رپورٹ آنے میں بھی کچھ ٹائم لگے گا جس سے تمام چیزیں واضح ہو جائیں گی. لیکن سوالیہ نشان ابھی تک وہیں موجود ہے کہ ہمارے پاس ادارے بھی موجود ہیں, ہمارے پاس قانون بھی موجود ہے, لیکن اس کے باوجود قانون کی دھجیاں کھلے عام اڑا دی جاتی ہیں, چھوٹے چھوٹے معصوم بچوں کو کام پہ لگایا جاتا ہے, جبکہ اس ملک میں لا موجود ہے, قانون موجود ہے جس کے مطابق اس بچے کے ساتھ جو بھی ہوا اس کو گھر کے کاموں کے لیے تشدد کا نشانہ بنایا گیا یا اس کے ساتھ زیادتی کی گئی. لیکن وہ بچی اب اس دنیا میں نہیں ہے, وہ پھول سی معصوم سی کلی, پھول وہ کھلنے سے پہلے ہی جیسے کہتے ہیں نا مرجھا گئی. اس کی عمر تھی گڑیوں سے کھیلنے کی, اسکول جانے کی, پڑھنے لکھنے کی, لیکن اس کو ایسی جگہ چھوڑ دیا گیا صرف یہ سوچ کے کہ بھائی یہ پیر گھرانہ ہے اور یہاں پہ تو کہتے ہیں کہ جی یہاں پر اگر آپ مطلب آپ نے اپنی طرف سے یہ کنٹریبیوٹ کیا کہ آپ نے اپنی بچی وہاں پہ چھوڑ دی ہے, تو جناب اب آپ کے دن بدل جائیں گے, آپ کے دن سنور جائیں گے, آپ کی نسلیں سنور جائیں گی کیونکہ آپ نے سیدوں پیروں کے پاس جو ہے اپنے بچوں کو کام کرنے کے لیے چھوڑا ہے. تو ناظرین دنیا بہت ترقی کر چکی ہے, احترام عقیدت اپنی جگہ, لیکن اپنے حقوق کی پامالی اگر آپ لوگ اسی طریقے سے ہوتے دیکھتے رہیں گے تو پھر کچھ بھی نہیں ہو سکتا. اپنے حقوق کے لیے خود ہی آواز بلند کرنی پڑتی ہے اور اس کیس میں بھی یہی ہوا ہے کہ اس معصوم بچی کی ماں نے جو ہے وہ آواز بلند کی ہے اور ہم یہ چاہتے ہیں کہ اس میں انصاف ہو. ولاگ پسند آیا تو میرا YouTube چینل ضرور سبسکرائب کیجیے گا. اپنا خیال رکھیے گا. اللہ حافظ.